अस्सलाम वालेकुम जी। आज एक और न्यू पेपर के साथ हम हाजिर हुए हैं। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं लर्न विद मलिक जवार, और पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के पास पेपर्स को डिस्कस करने और इनको सॉल्व करने का हमने जो है वो काम शुरू किया हुआ है। तो जो आज का हमारा पेपर है वो है असिस्टेंट BS16 में, जो कि क्लब पेपर हुआ था एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट का, हाउसिंग एंड अर्बन डेवलपमेंट एंड असिस्टेंट इन PPSC। तो ये एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट में वेरियस जॉब्स आई थी। तो आज का हमारा पेपर है, हम उसको देखते हैं जी। तो आपके सामने ओपन हो गया है जो कोड 53 था असिस्टेंट BS16 में, और ये पेपर हुआ था 12 मार्च और 2023 को। तो इसका जो पहला क्वेश्चन है, हम क्वेश्चन की तरफ मूव ऑन करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है इंग्लिश का। ये जो है स्टार लगा हुआ है, ये इंग्लिश के पोर्शन के स्टार्स हैं। तो जब हम एक एक पोर्शन को डिस्कस करेंगे तो सिर्फ उन्हीं स्टार्स को या उन्हीं रेलेवेंट पोर्शंस को हम डिस्कस करते जाएंगे। उनकी अलग प्लेलिस्ट बनाऊंगा कि अगर किसी का एक पोर्शन वीक है तो वो सिर्फ पास्ट पेपर में से जितने वो क्वेश्चन आए हुए हैं, जिस तरह पाकिस्तान अफेयर्स अगर किसी का वीक है, किस एवरीडे साइंस वीक है, तो हम वो एक प्लेलिस्ट बनाएंगे जिसमें सिर्फ उन्हीं क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे जो एवरीडे साइंस के होंगे और पाकिस्तान अफेयर्स के होंगे, जो मैथ के होंगे, ताकि वो रेलेवेंट जो सब्जेक्ट है उसको तैयार करने में भी आसानी हो और हमारी रिवीजन भी होती चली जाए। तो जी फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव ऑन करते हैं। टू पुट अप विद मीन्स, इसका क्या मतलब है? टू पुट अप विद, इसका मतलब है टू टॉलरेट। क्वेश्चन नंबर 2, विच कंट्री फर्स्ट एक्सेप्टेड पाकिस्तान? ईरान ने पाकिस्तान को फर्स्ट एक्सेप्ट किया था और हमें अपोज किया था UN में अफ़गानिस्तान ने। किसकी वजह से अपोज किया था? क्योंकि हमारा ड्यूरल लाइन का जो इशू था अफ़गानिस्तान के साथ। तो दूसरा जो क्वेश्चन है वो है विच कंट्री फर्स्ट एक्सेप्टेड पाकिस्तान? तो ईरान इज द राइट ऑप्शन। ड्यूरिंग द लेक्चर the teacher stood dash dice, stood on dice. Question number third, stood on dice. Question number 4 है the synonym of paltry. Paltry का synonym है insignificant. Question number 5, select the pair which has the same relationship, wisdom, sagacity. तो ऑप्शन नंबर C जो है वो सर्च क्वेस्ट इज द राइट ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर 6, passive voice of the people elected him mayor. ऑप्शन बी जो है वो राइट आंसर है, ही वाज इलेक्टेड मेयर बाय द पीपल। क्वेश्चन नंबर 7, अंजुमन हमायत इस्लाम वाज फाउंडेड इन, अंजुमन इस्लाम अंजुमन हमायत इस्लाम वाज फाउंडेड इन 1884, 1884 में, और 22 सितंबर को। और काजी हमीदुद्दीन जो थे, ये इसके पहले खलीफा कह लें या पहले प्रेसिडेंट कह लें, उसके बाद लाहौर में ये जो है वो बनाई गई थी, इसका हेडक्वार्टर लाहौर में था। तो ये भी एडिशनल इन्फॉर्मेशन है। काजी हमीदुद्दीन बारे साहब के बारे में पूछा जाता है, और कभी ये भी पूछा जाता है कि वो कहाँ पे है, तो वो लाहौर में है। क्वेश्चन नंबर 8 है विच ईयर वाज डॉक्टर अब्दुल सलाम अवार्डेड नोबेल प्राइज़? नोबेल प्राइज़ जो है वो 1979 में डॉक्टर अब्दुल सलाम को दिया गया था, और पाकिस्तान के ये पहले मुस्लिम हैं, पाकिस्तान के ये पहले हैं, और फिज़िक्स में इनको दिया गया था। और इसके अलावा जो सबसे पहला नोबेल प्राइज़ दिया गया मुसलमानों में से वो है 1978 में इजिप्ट के जो है वो प्रेसिडेंट थे, अब्दुल नसर। क्वेश्चन नंबर 9, द ओल्ड वुमेन लिव्ड अलोन विद डैश टू लुक आफ्टर, नो वन, विद नो वन टू लुक आफ्टर हर। जो डी ऑप्शन है वो राइट है। क्वेश्चन नंबर 10 है, ये जो है जिसके ऊपर रेड टिक लगा हुआ है, ये जीके का क्वेश्चन है जी। An international agreement concluded between states in written form and governed by international law, whether embodied in a single instrument or in two or more related instruments, and whatever its particular designation is. So, Vienna Convention on the Law of Treaties. Question number 11, Baba Farid belongs to which Sufi order? बाबा फरीद जो है वो चिश्तिया सूफी ऑर्डर से बिलोंग करते हैं, और इनका मज़ार कहाँ पे है? इनका मज़ार है पाकपतन में। क्वेश्चन नंबर 12 है स्टोक इज टू कुक देन सन जो है वो हीट पैदा करता है। कैट इज टू किटन देन काउ कॉफ। 14 क्वेश्चन, सिलेक्ट द पेयर विच हैज द सेम रिलेशनशिप आफ्टर बिफोर सक्सेसर एंड प्रीडिसेसर इज द राइट ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर 15 है ई डैश द बैंक व्हेन पुलिस कॉट हिम, ही वाज स्टीलिंग द बैंक व्हेन पुलिस कॉट हिम। क्वेश्चन नंबर 15 था, ये 16 है, हु इज
trying to defeat you. Here who is interrogative pronoun है who. 17 को देखते हैं, select the pair which has the same relationship. umbrella rain, umbrella rain से रोकती है, तो वैक्सीन किससे रोकेगी? डिजीज से, तो सी इज द राइट आंसर. क्वेश्चन नंबर 18 है, द फेमस बुक द डॉटर ऑफ द ईस्ट. द डॉटर ऑफ द ईस्ट जो है वो बेनज़ीर भुट्टो ने लिखी है. द मेकिंग ऑफ पाकिस्तान और जो हिस्ट्री है, ब्लड हिस्ट्री, वो के अजीज़ ने लिखी है. इस तरह द स्ट्रगल फॉर पाकिस्तान या जिनाद द सोल स्पोक्समैन फॉर पाकिस्तान आयशा जलाल ने लिखी है. क्वेश्चन नंबर 19 है, द एंटोनिम ऑफ एग्रीजियस इज ऑर्डिनरी. क्वेश्चन नंबर 20, द इडियम टू बरी द हैचेट मीन टू मेक पीस. क्वेश्चन नंबर 21 को देखते हैं, विच प्रोविंस ऑफ पाकिस्तान इज कॉल्ड बाबुल इस्लाम. इस सिंध को बाबुल इस्लाम कहा जाता है. क्वेश्चन नंबर 22, नेम द फर्स्ट मुस्लिम वुमेन, हिजाब वुमेन, इलेक्टेड एज मेंबर ऑफ इजराइल पार्लियामेंट इन मार्च 2020 इलेक्शंस. ईमान खतीब यासीन जो है वो फर्स्ट मुस्लिम है जो कि इजराइल की पार्लियामेंट में सिलेक्ट हुए हैं, इमाम खतीब यासीन. Question number 23, military courts are established in Pakistan through 21st for the period of 22 years. Sorry, 2 years. 20 जो 21st अमेंडमेंट हुई थी और उसके अमेंडमेंट के ज़रिए मिलिट्री कोर्ट्स को 2 साल के लिए बनाया गया था, और ये 2015 में ये बनी थी. 2015 में, प्रीवियस क्वेश्चन में जो है वो 2015 के बारे में पूछा गया. तो 21st अमेंडमेंट है, 2 ईयर्स के लिए बनाई गई थी मिलिट्री कोर्ट्स, और 2015 में बनाई गई थी. तो 24 क्वेश्चन है, केटी बंदर इज लोकेटेड इन सिंध में है जी ये. 25 है, मलाला यूसुफजई ग्रेजुएटेड फ्रॉम विच यूनिवर्सिटी. मलाला यूसुफजई जो है वो ऑक्सफोर्ड से ग्रेजुएट हुई हैं. 26 को देखते हैं, व्हेन मुस्लिम लीग ज्वाइन द इंटरिम गवर्नमेंट. मुस्लिम लीग जो है इंटरिम गवर्नमेंट जो है वो 1946 में ज्वाइन की थी, और डायरेक्ट एक्शन डे जो है वो 16 अगस्त 1946 को मनाया जाता है, डायरेक्ट एक्शन डे. तो 1946 में और क्या हुआ था जी, कैबिनेट मिशन प्लान आया था 1946 में, मार्च 1946 में, और उसके कितने मेंबर्स थे? उसके 3 मेंबर्स थे. तो आप इस तरह करके डॉट कनेक्ट करते जाएं और याद भी करते जाएं. द मीनिंग ऑफ टेकअप, टेकअप का मतलब है टू स्टार्ट करना, टेकअप. 28 क्वेश्चन है, द लार्जेस्ट क्लस्टर ऑफ पॉपुलेशन इज इन साउथ एशिया में है जी. विच रिवर फ्लोज इन बलोचिस्तान. जोब रिवर है, दश्त रिवर है, घोमल है. ये चारों के चारों, तीनों के तीनों रिवर जो हैं वो बलूचिस्तान में है. हिंगोल जो है वो भी बलूचिस्तान में है, जो कि हिंगोल है वो लार्जेस्ट रिवर है बलूचिस्तान का. डायरकी सिस्टम फर्स्टली यूज्ड इन सब कॉन्टिनेंट बाय ब्रिटिश गवर्नमेंट ने डायरकी सिस्टम यूज़ किया था. ये कब स्टार्ट हुआ था? 1919 की जो रिफॉर्म्स आई थी, और एंडेड कब हुआ था? 1935 की. चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स आई थी 1919 में, और जो 1935 का एक्ट था उसके थ्रू इसको एंड किया गया था. तो क्वेश्चन नंबर 31 की तरफ मूव ऑन करते हैं. साइक्लोन इज बेसिकली लार्ज सिस्टम ऑफ विंड्स. साइक्लोन क्या है? लार्ज सिस्टम ऑफ विंड्स हैं, और ये बिकम्स हरिकेन. जब हरिकेन बन जाता है साइक्लोन, तब 74 माइल्स पर आवर की जो एयर की स्पीड होती है, या तो तब वो जो है वो साइक्लोन हरिकेन बन जाता है. तो ये जो है स्टार लगा हुआ है 33 पे एंड 32 पे. ये नेक्स्ट जो है वो पूरी प्लेलिस्ट में करेंगे हम मैथ के क्वेश्चन. और 36 की तरफ देखते हैं, हाउ मैनी ऑर्गन्स आर रिक्वायर्ड टू फॉर्म अ स्टेट. 4 ऑर्गन जो है वो रिक्वायर होते हैं. व्हाट इज करेंसी ऑफ श्रीलंका. रुपी इज द करेंसी ऑफ श्रीलंका. 38 है, मुस्लिम लीग स्टार्टेड द डे ऑफ डिलीवरेंस. 1939 को डे ऑफ डिलीवरेंस मनाया गया था. 22 दिसंबर को 1939 22 दिसंबर को डे ऑफ डिलीवरेंस मनाया गया. येलो रिवर जो है वो चाइना में फ्लो करता है, येलो रिवर. 40 जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट वांट्स टू गेट इंडिपेंडेंस फ्रॉम बोथ इंडिया एंड पाकिस्तान से चाहता है कि वो हमें इंडिपेंडेंस मिले. 41 है, द कन्फ्लिक्ट ओवर द बॉर्डर रीजन क्लेम्ड बाय 2 कंट्रीज फॉर एरिया नगोर्नो कराबाख में जो था वो अज़रबैजान और आर्मीनिया का, जो पिछले दिनों 2020 में जो उनका इशू चल हाईलाइट हुआ था नगोर्नो कराबाख का. 42 है, व्हाट आर साइक्लोन्स इन ऑस्ट्रेलिया. ऑस्ट्रेलिया में साइक्लोन्स को क्या कहते हैं? विली विलीज कहते हैं ऑस्ट्रेलिया में साइक्लोन्स को. 42 था. 43 में, व्हेन बलोची ट्राइब ज्वाइन पाकिस्तान. 29 जून को जो है वो बलोची ट्राइब ने ज्वाइन किया था पाकिस्तान को.
29 जून 1947 को। तो ये भी मैथ का क्वेश्चन, मैथ आगे 48 आ गया। विच क्रॉप रिक्वायर्स हाई टेम्परेचर, लाइट रेनफॉल और इरिगेशन, 200 frost फ्री डेज एंड ब्राइट सनशाइन फॉर इट्स ग्रोथ। तो ये सारी चीज़ें किसके लिए चाहिए? कॉटन के लिए चाहिए। विच ऑफ द फॉलोइंग इज करेक्ट ईमेल एड्रेस? तो ईमेल एड्रेस में क्या होता है? यूज़र नेम होता है, फिर एट द राइट होता है, फिर हमारी वेबसाइट होती है दैट एंड इन्फो। तो बी इज द राइट ऑप्शन। 50 है what is the full form of SQL? Structured Query Language. A is the right option. Structured Query Language, SQL. 51 है which of the following replaced the vacuum tubes? ट्रांजिस्टर ने वैक्यूम ट्यूब्स को, सबसे पहले वैक्यूम ट्यूब्स फिर ट्रांजिस्टर्स आए थे, ठीक है, उन्होंने वैक्यूम ट्यूब्स को रिप्लेस किया था। और 52 है which toolbar has a slide design option in MS PowerPoint? फॉर्मेटिंग टूल में स्लाइड डिज़ाइन है। द ब्लू लगून कहाँ पे? आइसलैंड में। 53 द ब्लू लगून इज लोकेटेड इन आइसलैंड। 54 है सोवियत लीडर मिखाइल गोर्बाचेव्स पॉलिसीज ऑफ ग्लासनोस्ट एंड पेरेस्ट्रोइका resulted in a new willingness to tolerate significant changes in Soviet society. ये new willingness to tolerate significant changes in Soviet society. तो लास्ट जो प्रेसिडेंट थे सोवियत यूनियन के वो मिखाइल गोर्बाचेव थे, और इनकी जो पॉलिसीज थी वो ग्लासनोस्ट एंड पेरेस्ट्रोइका थी। तो ये भी आपने याद रखना है। विच वुमेन साइंटिस्ट रिसर्च लेड टू द फाउंडेशन ऑफ फाइबर ऑप्टिक्स? किसकी रिसर्च है वुमेन की? फाउंडेशन ऑफ फाइबर ऑप्टिक्स में उन्होंने जो है वो कंट्रीब्यूशन दी है, डॉक्टर शिरले जैक्सन ने दी है जी। 56 को देखते हैं। जनरल कमर जावेद बाजवा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ एंड एंडोर्स पनिशमेंट टू डैश ऑन द चार्जेस ऑफ लीकेज ऑफ सेंसिटिव इंफॉर्मेशन। ब्रिगेडियर राजा रिजवान को उन्होंने जो है वो पनिश किया था। 56 है स्टडी ऑफ टिश्यूज इज कॉल्ड हिस्टोलॉजी। हिस्टोलॉजी किसको कहते हैं? जब आप स्टडी ऑफ टिश्यूज को कहते हैं। और साइटोलॉजी CYTOLOGY इसको सेल्स की जो है वो स्टडीज़ को साइटोलॉजी कहते हैं। अनाटॉमी जो है वो स्टडी ऑफ बॉडी की जो आप स्टडी करते हैं तो वो अनाटॉमी है। बायोलॉजी लाइफ, ह्यूमन लाइफ को जो है वो बायोलॉजी होती है। सेंट्रो स्टैंड्स फॉर सेंट्रल सिटी ऑर्गेनाइजेशन। पाकिस्तान ने 1955 में ज्वाइन किया और 1979 में इसको छोड़ा था। और एक है CO2 SEATO। CO2 को 1954 में हम पाकिस्तान ने ज्वाइन किया और 1973 में छोड़ा था। विच ऑफ द फॉलोइंग कैन नॉट चेंज फोन्ट्स? इंडेंट जो है वो चेंज नहीं होता। आप लोअर केस है, अपर केस है, डॉगल केस है, लेकिन इंडेंट जो है वो यूज नहीं होता। A U-turn came in foreign policy of Pakistan after world launched war against terrorism in 2001। जो है वो war against terrorism वर्ल्ड ने स्टार्ट की थी। Which part of the camera is analog to the retina in human eye? बहुत ही ये repeated question है, तो फिल्म है जो राइट ऑप्शन। 62 को देखते हैं। स्पोर्ट्स सच एज नेटबॉल, हॉकी एंड फुटबॉल इन्वॉल्व विच टाइप ऑफ स्किल? ओपन स्किल्स जो है वो रिक्वायर होती हैं। 63 इन विच वार इन वर्ल्ड वार टू विच बैटल सपोर्ट वाज मोस्ट नीडेड? एयर सपोर्ट जो है वो मोस्ट नीडेड थी वर्ल्ड वार टू में। वर्ल्ड वार टू स्टार्ट हुई थी 1939 में और एंड हुई थी 1945 में। 64 ऑल कंप्यूटर पेरिफेरल्स आर कनेक्टेड टू द मदरबोर्ड। जितने भी कंप्यूटर्स की जो तारे हैं, जो पेरिफेरल डिवाइसेस हैं, जो भी सारी चीज़ें हैं, जितनी भी इंटरनल डिवाइसेस हैं, एक्सटर्नल डिवाइसेस हैं, दीज आर ऑल कनेक्टेड टू मदरबोर्ड। 65 टू न्यूक्लियर मॉडल गिवन इन 1945 में दिया गया था, टू न्यूक्लियर मॉडल, और ये दिया था हारेस एडवर्ड ने। 66 क्वेश्चन है ऑन विच एग्रीमेंट मुस्लिम लीग, कांग्रेस एंड सिख फुली अग्रीड विद लॉर्ड माउंटबेटन? इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट 1947 में सबने एग्री किया था लॉर्ड माउंटबेटन से, और ये हमारे लास्ट वायसराय थे सब कॉन्टिनेंट के, लॉर्ड माउंटबेटन। और पहले कौन थे ये आप कमेंट सेक्शन में बताइए कि हमारे वायसराय पहले वायसराय कौन है। लॉन्गेस्ट आयत ऑफ कुरान इज? सूरह बकरा की कौन सी लॉन्गेस्ट आयत है? सूरह बकरा की आयत जो 282 है वो लॉन्गेस्ट आयत है, और टोटल जो है सूरह बकरा में वो 286 आयत हैं, और सूरह बकरा ही लॉन्गेस्ट
سورہ ہے قرآن مجید کی، اور آیت الکرسی کے بارے میں پوچھا جاتا ہے وہ ہے 255 آیات پہ، کہ آیت الکرسی کون سی آیت پہ آتی ہے، وہ 255 آیات ہے۔ اور سورہ بقرہ جو ہے وہ 286 اس کی آیات ہیں، اس میں سے جو لانگسٹ آیات ہے وہ کون سی ہے آیت، جو لانگسٹ آیت ہے وہ 282 ہے۔ تو یہ ساری چیزیں آپ نے یاد رکھنی ہے، یہ جب بھی سورہ بقرہ یا لانگسٹ آیت کے بارے میں بات آئے تو آپ نے یہ 3-4 چیزیں ساتھ لکھ دینی ہیں، تاکہ آپ جب بھی اس کو ریوائز کریں یہ آپ کا کبھی بھولے ہی نہیں۔ تو 68 ہے، وٹ واز دا ٹائٹل آف علامہ اقبال پی ایچ ڈی تھیسس، علامہ اقبال کے پی ایچ ڈی تھیسس کا کیا ٹائٹل تھا، دا ڈیولپمنٹ آف میٹا فزکس ان پرشیا، رائٹ آپشن۔ اور آپ نے لیڈونگ جو ہے اس یونیورسٹی سے کی تھی ڈگری، میونخ 1908 میں، میونخ 1908 میں آپ نے ڈگری کی تھی۔ تو ان کا جو پیریڈ ہے وہ ہے 1905 سے لے کر 1908 تک، جب وہ آپ باہر تھے۔ 69 ہے، ریڈ سی از کنیکٹڈ ٹو وچ گلف تھرو باب المنداب اسٹیٹ، تو گلف آف ایڈن، تو گلف آف ایڈن کے ساتھ یہ کنیکٹڈ ہے۔ اب ریڈ سی کو اگر آپ میپ پہ دیکھتے ہیں تو ریڈ سی جو ہے وہ نارتھ کی طرف آگے جاتی ہے، آگے اسرائیل اور سینائی پیننسولا، اور آگے سوئس کینال آ جاتی ہے۔ تو ادھر جو ہے آپ اگر ساؤتھ کی طرف دیکھتے ہیں تو یہاں پہ بابل گلف آف ایڈن ہے، جو عمان یمن اور یہ سعودی عربیہ اور یمن کے جو علاقے پہ ہے، یہ گلف آف ایڈن ہے۔ تو گلف آف ایڈن اور جو ہے وہ ریڈ سی، یہ باب المنداب کے تھرو کنیکٹ ہوتی ہیں۔ تو اسٹریٹ آف ہرموز کس کس کے تھرو کنیکٹ ہوتی ہیں یہ آپ مجھے کمنٹس میں بتائیں گے۔ ہو ایبروگیٹڈ 1956 کانسٹیٹیوشن، سکندر مرزا نے ایبروگیٹ کیا تھا 1956 کانسٹیٹیوشن، اور سکندر مرزا پاکستان کے پہلے پریزیڈنٹ ہیں، اور جو ہے وہ 1956 کانسٹیٹیوشن انہوں نے 7 اکتوبر 1958 میں ایبروگیٹ کیا تھا۔ 1956 کانسٹیٹیوشن 23 مارچ 1956 میں لانچ کیا گیا تھا، پاکستان میں پروملگیٹ ہوا تھا، اور اس کے 234 آرٹیکلز تھے، اور یہ یونیکیمرل تھا، مطلب اس میں سینٹ نہیں تھا۔ 71 کو دیکھتے ہیں، وچ کرکٹ ورلڈ کپ جوائنٹلی ہوسٹ بائی پاکستان اینڈ انڈیا، 1987 کا جو ورلڈ کپ ہے، 1987 کا جو ورلڈ کپ ہے وہ پاکستان اینڈ انڈیا نے جوائنٹلی اسپانسر کیا تھا اور ہوسٹ کیا تھا، سوری۔ اور جیتا کس نے تھا یہ 1987 کا ورلڈ کپ؟ آسٹریلیا نے جیتا تھا، ٹھیک ہے۔ اور انڈیا نے کون سا ورلڈ کپ جیتا ہے؟ وہ 1983 کا جیتا ہے اینڈ 2011 کا جیتا ہے، اور 2003 کا ورلڈ کپ جو ہے وہ آسٹریلیا نے جیتا ہے، 2007 کا بھی ورلڈ کپ آسٹریلیا نے جیتا ہے، اور باقی 1987 کا ورلڈ کپ بھی آسٹریلیا نے جیتا ہے۔ باقی آپ مجھے بتائیں گے کامنٹس میں کہ ورلڈ کپ آسٹریلیا نے کون کون سے جیتے ہیں۔ تو پاکستان نے بھی 1992 کا ورلڈ کپ جیتا ہے۔ دا گلف آف بوتھنیا از سچویٹڈ بٹوین فن لینڈ اینڈ سویڈن، اگر آپ میپ کو دیکھتے ہیں تو فن لینڈ اور ناروے یہ ایک پیننسولا ہے، درمیان میں گلف آف بوتھنیا، سوری سویڈن اینڈ ناروے ایک پیننسولا ہے، درمیان میں گلف آف بوتھنیا ہے، اور ادھر آپ کے ایسٹ میں جو ہے وہ فن لینڈ ہے۔ تو فن لینڈ اینڈ سویڈن از دا رائٹ آپشن۔ دا سائبر ہراسمنٹ ہیلپ لائن واز لانچ آن December 1, 2016 میں سائبر ہراسمنٹ ہیلپ لائن جو ہے December 1, 2016 میں لانچ کی گئی تھی۔ کوشچن نمبر 74، سافٹ پاور از، سافٹ پاورز کیا ہے؟ گیٹنگ ادرس ٹو اگری ود یو ود آؤٹ یوزنگ coercive فورس، یہ ہے سافٹ پاور۔ 75 پریزیڈنٹ آف پاکستان از الیکٹڈ بائی نیشنل اسمبلی، سینٹ اینڈ پروویژنل اسمبلیز، آل آف دیز جو ہیں وہ الیکٹ کرتی ہیں ہمارے پریزیڈنٹ کو۔ 76 نارمل بلڈ پریشر میئرڈ ان ملی میٹر آف مرکری، ملی میٹر آف مرکری میں جو ہے وہ ہمارا نارمل بلڈ جو ہے وہ بلڈ پریشر یوز ہوتا ہے، جو بلڈ پریشر نارمل ہے کتنا؟ 80 120/80 ہے، اور ہمارا جو سانس لیتے ہیں، بریتھ ہم کرتے ہیں، وہ 14 سے 18 دفعہ ایک منٹ میں لیتے ہیں، اور ہمارا جو ہارٹ بیٹ ہوتی ہے وہ 70 to 80 ہوتی ہے۔ یہ 3 چیزیں آپ نے یاد رکھنی ہیں۔ جب ہمارا ہم سانس کتنے ایک منٹ میں کتنے دفعہ لیتے ہیں؟ 14 سے 18 دفعہ۔ ہمارا بلڈ پریشر کتنا ہے؟ 80 سے 120 نارمل ہے، اور ہارٹ بیٹ جو ہے وہ 70 سے 80 دفعہ ہم ایک منٹ میں لیتے ہیں۔ تو یہ 3 چیزیں آپ نے جب بھی
کس میں سے بھی ایک کویسچن کسی کا پوچھتے ہیں تو آپ نے 3 چیزیں ساتھ لکھ دینی ہیں تاکہ جب آپ ان کو ریوائز کریں تو تینوں یاد ہوتی چلی گئیں۔ 77 ہے دا مین رول ان دا ڈرامہ وارث از ایکٹڈ بائی عابد علی۔ تو عابد علی نے جو ہے وہ مین رول کیا ہے، اور ڈرامہ وارث لکھا کس نے؟ امجد امجد نے لکھا ہے۔ دا بوائلنگ پوائنٹ آف واٹر ڈیپینڈس اپون دا ایٹماسفیرک پریشر۔ بوائلنگ پوائنٹ کس کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے؟ ایٹماسفیرک پریشر کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ یہ 78 تھا۔ 79 اینیملز وچ آر نو لانگر پریزنٹ آن ارتھ آر کالڈ ایکسٹنکٹ اینیملز۔ اگر آپ کہیں کہ ڈائناسور جو ہیں وہ کہاں ہیں، تو ڈائناسور ایکسٹنکٹ ہو چکے ہیں، ناپید ہو چکے ہیں۔ 80 کویسچن کو دیکھتے ہیں۔ دا جلیانوالہ باغ میسیکر از آلسو نون ایز امرتسر میسیکر۔ جو جلیانوالہ باغ تھا وہ اس کو امرتسر میسیکر بھی کہتے ہیں۔ اور جلیانوالہ باغ ہوا کب تھا؟ یہ 13 اپریل 1919 میں ہوا تھا، اور جنرل ڈائر جو تھے انہوں نے آرڈر کیا تھا۔ تو جنرل ڈائر کے بارے میں پوچھا جاتا ہے 1919 اور 13 اپریل، یہ بھی آپ نے یاد رکھنا ہے۔ اور امرتسر میسیکر بھی کہتے ہیں جلیانوالے باغ کو۔ تو نیکسٹ کویسچن ہے، یہ جو کویسچن ہے جن کے اوپر یہ میں نے لگایا ہوا نشان اس طرح کے، یہ اسلامیات کے کویسچن ہوں گے، تو اس کی بلا تھا ہم پلے لسٹ بنائیں گے، پہلے ہم یہ سارے کمپلیٹ کر لیں۔ بیٹل ان وچ ہولی پرافٹ پیس بی اپون پارٹیسپیٹڈ از نون ایز غزوہ۔ تو غزوہ جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس میں پارٹیسپیٹ کیا ہے، جس بیٹل میں اس کو غزوہ کہتے ہیں۔ جس میں آپ نے فزیکلی پارٹیسپیٹ نہیں کیا اس کو ساریہ کہتے ہیں۔ اور 27 نمبر آف غزوات ہیں، ٹوٹل 27 نمبر آف غزوات ہیں۔ پہلا غزوہ جو ہے وہ ہم نے جو لڑا ہے بیسیکلی وہ ہمارا غزوہ بدر ہے، اور اس سے پہلا جو ہے وہ غزوہ ابوا ہے جو ہم نے فائٹ جس میں مسلمانوں نے نہیں کی تھی۔ 82 کو دیکھتے ہیں، ہاؤ مینی مصارف آف زکوٰۃ مینشن ان دا ہولی قرآن۔ 8 مصارف زکوٰۃ ہیں۔ یہ کس سورہ میں ہے؟ تو سورہ توبہ میں ہے، یہ مائنڈ میں رکھنا ہے، سورہ توبہ میں ہے 8 مصارف زکوٰۃ ہیں، اور سورہ توبہ جو ہے وہ وداؤٹ بسم اللہ، یہ بھی آپ یاد رکھیں گے۔ وٹ ڈز تراوی مینس؟ تراوی کا مطلب ہے ٹو سٹ۔ وچ 2 سوراز آر کالڈ موزتین؟ سورہ فلق اینڈ سورہ ناس کو موزتین کہتے ہیں۔ 85 کو دیکھتے ہیں، دا ٹائم ٹیکن فار سن لائٹ ٹو ریچ دا ارتھ از 8 منٹس اینڈ 20 سیکنڈس۔ جو ہے وہ ٹائم ہمیں لائٹ کو چاہیے سورج سے زمین تک آنے کے لیے۔ تو لائٹ ٹریولز 3 لاکھ جو ہے وہ کے پی ایس کی سپیڈ میں لائٹ ٹریولز کرتی ہے۔ تو یہ بھی آپ نے یاد رکھنا ہے، لائٹ ٹریول 300,000 کے پی ایس فرام مون ٹو ارتھ، فرام مون ٹو ارتھ۔ نیکسٹ کویسچن کو دیکھتے ہیں جی، ستپارہ لیک کہاں پہ ہے؟ گلگت بلتستان میں ہے، نام سے ظاہر ہے۔ اسٹرنگر مسل ور گیون ٹو پاکستان ان وچ وار؟ افغان وار میں اسٹرنگر مشن ہمیں پاکستان کو دیے گئے تھے۔ دا ختیجہ 88 کویسچن ہے، حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام کا کیا نام تھا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تجارت کے لیے گئے تھے؟ ان کا نام اسرا تھا۔ یہ بڑا ریپیٹڈ کویسچن ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ کا ذکر کس صورت میں ملتا ہے؟ سورہ احزاب میں ملتا ہے۔ خاتم النبیین کا جو ذکر ہے وہ بھی سورہ احزاب میں ہے، اور جو حضرت زینب بنت جیش کے ساتھ زید بن حارث کے تھے ان کا جو ذکر ہے وہ بھی سورہ احزاب میں ہے۔ یہ آپ نے یاد رکھنا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے حج ادا کیے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 1 حج ادا کیا تھا۔ کب حج ادا کیا تھا؟ 10 ہجری کو آپ نے حج ادا کیا تھا۔ اور عمرے کتنے کیے تھے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمرے 4 ادا کیے تھے۔ تو ان کب عمرے ادا کیے تھے یہ آپ نے سرچ کر کے کومنٹس میں لکھنا ہے۔ 91 اردو کے مصادر بر صغیر کے کس زبان سے ملتے ہیں؟ جی پنجابی سے ملتے ہیں۔ سیرت النبوی کس نے مکمل کی؟ سید سلیمان ندوی نے کی، اور شروع کی تھی علامہ شبلی نعمانی نے، اور علامہ شبلی نعمانی کے شاگرد تھے سید سلیمان ندوی جنہوں نے اس کو کمپلیٹ کیا تھا۔ 93 کو دیکھتے ہیں، اب انہیں ڈھونڈ اور چراغ رخ زیبا کس طرز کی کتابیں ہیں؟ اب انہیں ڈھونڈ اور چراغ رخ زیبا، یہ 2 کتابوں کے نام ہیں۔ یہ کس طرح کی کتابیں ہیں؟ جی خاکہ نگاری کی کتابیں ہیں۔ 94 کو دیکھتے ہیں، تقابلی تنقید کی بنیاد رکھی ہے شبلی نعمانی نے۔ تقابلی تنقید کہتے ہیں کمپیریٹیو کریٹیسزم، تو وہ شبلی نعمانی نے 2 چیزوں کے درمیان جب آپ ان کا موازنہ کر کے ان میں آپ کریٹیسائز کرتے ہیں، ان کو آپ جو ہے وہ مطلب ان کے کریٹیسزم ان کے اوپر دیتے ہیں۔ 95 کو دیکھتے ہیں، زندہ نامہ کس کا شعری مجموعہ ہے؟ فیض احمد فیض کا ہے شعری مجموعہ زندہ نامہ۔ نسخہ ہے وفا بھی انہی کا ہے۔ یادوں کی بارات کس کی سوانح حیات ہے؟ یادوں کی بارات ہے جوش ملیہ آبادی کی۔ گریز کس صنف سے تعلق رکھتا ہے؟ قصیدہ سے تعلق رکھتا ہے۔
رسالہ تہذیب الاخلاق کس نے جاری کیا؟ سر سید احمد خان نے جاری کیا، اور کب جاری کیا تھا؟ 24 دسمبر 1870 میں۔ 1870 میں سر سید احمد خان نے تہذیب الاخلاق جاری کیا تھا۔ فورٹ ولیم کالج کب بنا؟ فورٹ ولیم کالج بنا 1800 میں۔ اور یونیورسٹی آف کراچی کب بنی تھی؟ 1923 میں بنی تھی، تو یہ بھی کویشچن آیا ہوا ہے۔ اور پنجاب یونیورسٹی کب بنی ہے؟ 1882 میں بنی ہے، اور ہماری پنجاب یونیورسٹی جو ہے وہ اولڈسٹ یونیورسٹی پاکستان میں۔ اور ایچ ایس این کالج ہمارا بنا ہے 1886 میں۔ تو یہ 4 کویشچن ہمارے ایک کویشچن کے ساتھ پریپیئر ہو گئے۔ یونیورسٹی آف کراچی 1923 میں بنی ہے، اور ایک اور آپ کو چیز بتا دوں کہ 1923 میں لیاقت علی خان نے مسلم لیگ جوائن کی، اور 1923 میں جو ٹائمز اخبار ہے یا آپ رسالہ کہہ لیں جو یو ایس سے پبلش ہوتا ہے، وہ بھی 1923 میں ہوا تھا۔ 1884 میں 82 میں پی یو، 1886 میں ایچ ایس این۔ مغرب کے تنقیدی اصول کس کی کتاب ہے؟ مغرب کے تنقیدی اصول سجاد باقر رضوی صاحب کی کتاب ہے۔ تو یہ تھا جی ہمارا اسسٹنٹ کا پیپر، جو کہ کلر پیپر تھا اور ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ میں لیا گیا تھا۔ تو اس طرح جو ہے وہ ہمارا آج کا پیپر کمپلیٹ ہوا۔ آپ ہمارے ساتھ رہیے گا، آپ ان کو شیئر کریں، کامنٹس کریں، اور جو آپشن آپ کو اس میں کوئی کریکشنز کرواتے ہیں آپ وہ بھی کروا دیں، اور اگر آپ کچھ اور ایڈیشنل انفارمیشن چاہتے ہیں تو آپ مجھے وہ بھی بتا دیں، تاکہ میں اس کی بھی پلے لسٹ بنا کے اس کی بھی آپ کے لیے ویڈیوز بناتا چلا جاؤں۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔